बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाईन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फ़हद्दिस सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। बड़ी मोहब्बत दे नाल दुरूद शरीफ पढ़ो। सलात व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। ज़ौक़ ना पढ़ो सलात व सलाम अलैका या हबीब अल्लाह। आ जेड़े दोस्त अहबाब पिछे बैठे ने, ये थोड़ा जा करीब आ जाओ। तुसां ते इंज बैठे हो जिवें जनाब ना कोई बच्चे ने छली भोरी हुंदी आ, भी चंद बंदे उत्थे ते चंद उत्थे। थोड़ा जा करीब होके बैठो, कंधां दा सहारा छड्ड के अल्लाह रसूल दे सहारे दे थोड़ा जा करीब होके बैठो ना। अजीब जनाब ना तुसीं महफल दा अंदाज बनाया है, थोड़ा जा अगे होके बैठो। हमदो सलात तो बाद मेरे नहायत ही वाजिबुल एहतराम ज़ी एहतशाम उलमाए कराम और मेरे नहायत ही वाजिबुल एहतराम बुजुर्गों, काबिल कदर दोस्तों, नौजवान साथियों, मैं तमाम उलमाए कराम बिलखसूस हज़रत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद मुफ्ती मोहम्मद इब्राहीम अवैसी साहब नाज़िम आला तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह ज़िला बहावल नगर, उन्हां दा ताहे दिल नाल मशकूर हां कि उन्होंने अपने कीमती टाइम दे विचों टाइम निकाल के साडी इस महफिल विच तशरीफ ले आए। इस तो अलावा हज़रत अल्लामा मौलाना कारी यासीन फरीदी साहब तशरीफ लाए, उनको अपनी तरफ से और तमाम या रसूल अल्लाह, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, नाराए गौसिया, नाराए गौसिया, सना खान मुस्तफा। हजरात दी वकार कारी साहब दी नात इंशाअल्लाह तुसी नात सुनोगे, ईमान ताज़ा हो जाएगा। मैं इन्हां दा इंतजार कर रहा सा, तो मैं कुरान मजीद फुरकान हमीद दी जड़ी आयत मुबारक पढ़ी, उदा तर्जमा समात फरमा लो। अल्लाह ने फरमाया व अम्मा बिनेमति रब्बिका फहद्दिस, अपने रब दी नेमत दा खूब चर्चा करो। और जेदा दिल ठरिया उची वाना को सुभान अल्लाह। अल्लाह दी कोई एक नेमत है, ए हाथ दिती अल्लाह दी नेमत, पैर दिती अल्लाह दी नेमत, मुस्तफा दा गुलाम बनाया अल्लाह दी नेमत। मैं अल्लाह दी नेमतां नू गिनना चाहवां, गिन नहीं सकदा। अल्लाह फरमांदा है वाइन ताउदू नेमतल्लाही ला तुहसूहा, कि अगर तुसा मेरिया नेमतां नू शमार करना चाहो तुसा शमार नहीं कर सकते। अल्लाह फरमांदा है व अम्मा बिनेमति रब्बिका फहद्दिस, अपने रब दी नेमत दा खूब चर्चा करो। हजरात दी वकार अल्लाह दियां नेमतां कई ने, लेकिन अल्लाह एक नेमत दा बयान फरमा रहा है। इस तो मुराद की है आ बुखारी शरीफ है, जिल्द नंबर 2 है, सफा नंबर 566 है। इमाम बुखारी मुहद्दिसीन मुफस्सरीन सहाबा मुफस्सरीन तो बयान कर देने मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नेमतुल्लाह है, अल्लाह दी हकीकी नेमत मोहम्मद अरबी दी जात है। ओ जेदा दिल ठरिया उची वाना के सुभान अल्लाह। लोग आखते ने मिलाद ते किसी ने मनाया ही नहीं, मैं क्या तैनू किधरे नजर आया ही नहीं। आंख वाला तेरे जोबन का तमाशा देखे, दीदाए कौर को क्या है नजर, वो क्या देखे। बगलां च पाई फिरदे जी बुखारी है, जी बुखारी है, ए जी मुस्लिम है, ए जी तिरमिज़ी है। और मैं क्या दज्जालो इनू पढ़िया भी करो। बेइश्क़े मोहम्मद जो पढ़ते हैं बुखारी, आता है बुखार इनको, जाती है अकल सारी गुस्ताखे पैगंबर को, कब दीन समझ आए। शेवा है जिसका अय्यारी और मक्कारी। अल्लाहु अकबर। नारे तहकीक, नारे हैदरी, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक। देखो देखो कौन आया, मोहम्मद अरबी का दीन आया। देखो देखो कौन आया, मोहम्मद अरबी का दीन आया। लोग आखते ने मिलाद ते किसी ने मनाया ही नहीं, मैं कहता इनू किधरे नजर आया ही नहीं। आंख वाला तेरे जोबन का तमाशा देखे, दीदाए कोर को क्या ही नजर, वो क्या देखे। मेरे नबी ने अपना मिलाद खुद मनाया। सरकार मक्के तो मदीना आए, सरकार ने आके खैरात फरमाइए। किसे ए लिखिया कि जनाब हकीका सी जड़ा सरकार ने मदीने कीता है, लेकिन अल्लामा जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया ओ बददियां तो डंडी ना मारो, ओ खाइनो डंडी ना मारो, हकीकत
بیان کرو. سیوطی لکھدا ہے نبی پاک علیہ السلام دا عقیقہ مکہ پاک دے اندر سرکار عبد المطلب نے کیتا ہے, سرکار دے دادے نے کیتا ہے. فرمایا لا تعادل عقیقۃ مرۃ ثانیہ, فرمایا عقیقہ دو باری نہیں ہو سکتا. مکے سرکار دا عقیقہ ہویا ہے, مدینے سرکار دا میلاد ہویا ہے. مدینے سرکار دا, اوے اچھی تے بولو یار, مدینے سرکار دا میلاد ہویا. سرکار نے اپنا میلاد خود منایا, سرکار خود ممبر تے جلوہ فروز ہوئے. سرکار نے فرمایا من آنا, میرے غلامو دسو میں کون ہاں. صحابہ نے عرض کی تھی آقا تساں اللہ دے نبی ہو. میرے نبی نے فرمایا میں اج نبوت تے رسالے دے واسطے نہیں, میں اپنی ذات دے حوالے نال پوچھنا چاہنا. میرے نبی نے خود فرمایا انا محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب, میرا نام محمد ہے, میرے باپ دا نام عبداللہ ہے, میرے دادے دا نام عبد المطلب ہے. خالق کائنات نے مخلوق بنائی, اونوں دو حصے تقسیم کیتا, او دے وچوں اعلی حصہ اعلی جماعت مینوں عطا کیتی. پھر رب کائنات نے قبیلے بنائے, انہاں قبیلیاں وچوں اعلی قبیلہ مینوں عطا کیتا. پھر رب کائنات نے گھر بنائے, انہاں گھراں وچوں اعلی گھر مینوں عطا کیتا. پھر رب کائنات نے نفوس پیدا کیتے, سب تو اعلی نفوس میرے ابا و اجداد نو خداوند تعالی نے پیدا کیتا. میں کہ میرے نبی نے اپنا ذکر کیتا, اپنے باپ دا ذکر کیتا, اپنے دادے دا ذکر کیتا, اپنے خاندان دا ذکر کیتا. اور میں کیا میلاد ہور تیرے پیو نو آکھدے نے, اور جیدا دل ٹھریا اچھی وان آکھے سبحان اللہ. آخے جناب میلاد تے کسی نے منایا نہیں. میں کہا میرے نبی نے ہر سوموار روزہ رکھیا ہے, بخاری شریف ہے, میرے نبی نے ہر سوموار روزہ رکھیا. صحابہ نے عرض کی تھی آقا ہر سوموار روزہ, ہر سوموار روزہ. سرکار نے وجہ بیان کی تھی, سرکار نے فرمایا ولیدت فیہ وانزل علیہ, سرکار نے فرمایا میرے غلاموں سوموار نو تہاڈا نبی پیدا ہویا ہے تا روزے رکھدا ہے. پتہ چلیا میرے نبی نے اپنا میلاد روزہ رکھ کے منایا ہے. لام جو لوگ آکھدے نے جناب اے جناب مشرک ہو گئے نے, میلاد کر دے نے مشرک ہو گئے نے. میں کیا میرے نبی نے فیصلہ فرما دیتا ہے, بخاری شریف ہے, میرے نبی نے فرمایا واللہ ما خاف علیکم ان تشرکوا بعدی. سرکار نے فرمایا میری امت میرے بعد, مینوں رب دی قسم ہے میری امت میرے بعد شرک نہیں کرے گی. میں کیا میرے نبی نے قسم چکی ہے, میں تہاڈا امام قسم چکا, تساں سارے مان جاؤ گے کہ جناب قاری صاحب نے قسم چک دیتی ہے. میں کہ میرے نبی نے قسم چک کے آکھیا واللہ ما خاف علیکم ان تشرکوا بعدی, میرے بعد میری امت شرک نہیں کرے گی. میں کہ آج تو بعد جڑا مولوی تانوں مشرک آکھے جُتی جاؤ بوتھا کٹوس بے ایمان دا, اونوں آکھو نبی قسم چاہیے میرا امتی شرک نہیں کرے گا. میں کہ ملا جی تو کس حوالے نال نبی دی امت نو مشرک بنانا پھرنا ہے. حضرات دی وقار اس واسطے اسی نبی دا میلاد منا کے دسنا چاہنے ہاں, کیونکہ اللہ رب العالمین اج جمعے چ بھی عرض کیتا سی کہ جس ویلے اللہ رب العالمین نے فرشتیاں نو آرڈر دیتا نا, فرشتیاں نو فرمایا میں زمین تے خلیفہ بنانا چاہنا. اللہ نے فرمایا میں زمین تے خلیفہ بنانا چاہنا. انہاں آکھیا یا اللہ نہ بناویں اے فساد کرنگے. اللہ نے فرمایا انی عالم ما لا تعلمون, جو میں جاننا تساں نہیں جان دے. فرشتیاں دی نگاہ بھی برحق ہے, رب کائنات دی نگاہ بھی برحق ہے. فرشتیاں دی نگاہ سی فساد والیاں تھے, ارے رب کائنات دی نگاہ سی اینا میلاد والیاں تھے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. اب میں اپنے مہمان ثنا خان حافظ محمد عثمان قادری جو کہ لاہور دی سرزمین تو تشریف لے آئے نے اور بہت احسن انداز دے نال آپ دے سلام نے نعت رسول مقبول پیش کرنگے. انہوں دا استقبال کرو, بہت بڑا نعت خائیں. نعرہ تکبیر, او بلند آواز نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ. حضرت علامہ مولانا قاری علی شیر حیدری رضوی, علماء اہل سنت, علماء اہل سنت, علماء اہل سنت.